वेलकम बैक नाजरीन। अभी हम बात करेंगे गदागरों पर, उन भिखारियों पर जो आपको सड़कों पर भीख मांगते नज़र आते हैं। पाकिस्तान में अगर आप देखें तो ट्रैफिक के बहाव के साथ साथ जो है वो भिखारियों का भाव भी बढ़ता चला जा रहा है। यहाँ भाव की नहीं बल्कि भावों की बात कर रही हूँ कि इनका जो एक सेटअप है, पहले कुछ अर्सा पहले तक ये कहीं कहीं नज़र आते थे, लेकिन अब आपको हर सिग्नल पे नज़र आते हैं। हर आपको मार्केट के बाहर जो है वो भिखारी नज़र आते हैं। इवन कि आप जहाँ गाड़ी पार्क करने की कोशिश करेंगे वहीं पे 2-4 लोग आकर आपको जो है वो अल्लाह और रसूल का वास्ता देंगे और आपसे भीख मांगेंगे और आपसे पैसे मांगेंगे, और जब तक आप पैसे निकाल कर दे नहीं देंगे तब तक आपका पीछा नहीं छोड़ा जाएगा। अच्छा, अब इनमें कुछ लोग तो प्रोफेशनल भिखारी हैं, कुछ लोग नहीं बल्कि 85% लोग प्रोफेशनल भिखारी हैं जिनका ये कारोबार है, जिनके पीछे पूरे का पूरा माफिया काम कर रहा है। और इस वक्त लाहौर की सड़कों पर सिग्नल पे बाकायदा तौर पर इनको छोड़ा जाता है। गाड़ियाँ होती हैं जो इनको छोड़ के जाती हैं, गाड़ियाँ ही होती हैं जो इनको पिक करके लेके जाती हैं। आज से कोई 1.5 साल पहले मैंने खुद जाकर ये रिसर्च की और देखा कि ये भिखारी आते कहाँ से हैं, इनको किस तरीके से इन्हें प्रोड्यूस किया जाता है, या वाकई ही इनके घरों में जो है वो राशन नहीं है, ये गुर्बत के मारे हैं जो आके सड़कों पे खड़े हो जाते हैं। तो पता ये चला कि ये झुग्गियों वाले जिनके पास पैसा नहीं है, जो लोग अपने बच्चों को, आपने देखा होगा कि झुग्गियों वालों के बच्चे भी बहुत होते हैं, वो बच्चे इसलिए पैदा करते हैं ताकि उनको भिखारी बनाया जा सके, उनसे पैसे कमाए जा सके। और ये वो सच है जो हर कोई नहीं बोल सकता। आप इस चीज़ की तस्दीक कर लीजिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। हमारे मुल्क में भिखारियों के लिए एक माफिया काम कर रहा है जो इनसे बाकायदा तौर पर इनके हाथ पांव तोड़कर कभी इनको जो है वो सड़कों पर, कभी इनको जो है वो सिग्नल्स पे, कभी इनको मार्केटों में छोड़ के जाते हैं, और फिर ये शाम को जितने पैसे आते हैं उनमें से 10% सिर्फ इनको दिया जाता है, और बाकी जो है वो ठेकेदार या जो भी वो बंदा है जो इनको लेकर आता है वो रख लेता है और फिर इसको बांट दिया जाता है पैसे को। ये भिखारी जो है इनके पास मोबाइल फ़ोन भी मौजूद हैं, ऐसा भी रिसर्च में जो है वो साबित हुआ। हमारे रिपोर्टर है मोहम्मद शहजाद साहब, जिन्होंने काफ़ी अरसे की मेहनत से ये रिपोर्ट तैयार की है, बाकायदा तौर पर इन गदागरों की पूरी रिसर्च की है। ये कहाँ से आते हैं, कहाँ जाते हैं, क्यों आते हैं, क्यों ऐसा हो रहा है, और पाकिस्तान में रोज़ पर रोज़ ये भीख मांगने वाले लोग क्यों बढ़ रहे हैं। इन लोगों ने तो बेचारे उन सफ़ेद पोश लोगों का भी जीना मुहाल कर दिया जो किसी मजबूरी या तकलीफ़ की बिना पर सड़क पे निकलते हैं और उन्हें भी झिड़क दिया जाता है ये समझ के कि शायद ये प्रोफेशनल भिखारी हैं, लेकिन ऐसे ही कोई सड़क पर नहीं आता। कहा यह जाता है छोटे बच्चों का सहारा लेते हैं, मासूम बच्चों को दोपहर तपती हुई धूप में जो है ये अपनी गोदों में लिए भीख मांग रही होती हैं ख़वातीन। बहुत सी ख़वातीन आपको बच्चों को लेके सड़क पे बैठी नज़र आएंगी, जिनमें से 5% ख़वातीन ऐसी होंगी जो मजबूरी के तहत बैठी होंगी, लेकिन इसमें से 85-90% लोग वो होंगे जो प्रोफेशनल होंगे। ये रिपोर्ट देखते हैं मोहम्मद शहजाद साहब की और उसके बाद इस पर बात करते हैं। जी, गदागरी यानी भीख मांगना। हाल ही में लाहौर की एक खबर ने सबको चौंका कर रख दिया कि शहर में भिखारियों और गदागरों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन के पहले ही रोज 436 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया, जिनमें मुख्तलिफ ग्रोहों से तल्लुक रखने वाले पेशावर भिखारी शामिल थे। फकीरी और गुर्बत की आड़ में गदागरी एक काबिल फिक्र मामला बन चुका है, जिसके खिलाफ मौसर कार्रवाई की अशद जरूरत है। आम जुबान में भिखारी, फकीर, गदागर या मंगता वगैरह ऐसे अफराद को कहा जाता है जो दर दर जाकर लोगों के सामने हाथ फैलाते और माली मदद की भीख मांगते हैं। छोटे शहरों से लेकर बड़े शहरों तक, कस्बों से लेकर देहातों तक, पुराने मोहल्लों से लेकर पोश सोसाइटी तक, ये सब अफराद अब हर जगह बसेरा कर चुके हैं, जो शहरियों को अपनी बेचारगी और माली मजबूरियों का यकीन दिलाने की हर मुमकिन कोशिश करते हैं। माली मजबूरियों के मारे इनमें कई अफराद तो वाकई मुस्तहिक होते हैं, मगर अफसोस के गदागरों की बड़ी तादाद अब पेशावर बन चुकी है। बस स्टॉप पर खड़े हों या ट्रैफिक सिग्नल पर, शहर में हो या देहात में, ट्रेनों बसों में हो या पैदल, इनकी मौजूदगी आपको हर जगह दिखाई देगी। दर्दमंद दिल रखने वाले अफराद हमेशा इन पेशावर भिखारियों का हदफ रहते हैं, जिनसे ये एक दिन में हजारों कमा लेते हैं। पाकिस्तान में यही भीख माफिया ऐसा खतरनाक हद तक बढ़ चुका है जो अब हजारों बच्चों को भिखारी बनने पर मजबूर कर रहा है। मुल्क में जाली गदागरों की एक बड़ी तादाद मनशियात फरोशी और असले की स्मगलिंग में भी मुलव्वस है, जिनका नेटवर्क मनशियात की सप्लाई में खास किरदार अदा कर रहा है। रमजान का महीना शुरू
शुरू होते ही पेशावर गदागर अपने आबाई कस्बों देहातों से निकलकर शहर का रुख कर लेते हैं, जो आपको हर सिग्नल पर खड़े नजर आएंगे। कौन मेहनत करे, मुसीबत उठाए, बगैर मेहनत जो मिल जाए तो तकलीफ क्यों बर्दाश्त की जाए। इस बढ़ते हुए माफिया को कैसे काबू में किया जाए, हुकूमतों के लिए ये कभी भी चैलेंज से कम नहीं रहा। कहते हैं कि महंगाई का एहसास दो लोगों को कभी नहीं होता, जो मांग के खाता हो या जो अपने बाप की खाता हो। तीसरा वो बंदा जो कमा के खाता हो, उसको पता होता है कि महंगाई क्या है। ये जो मांग के खाते हैं, इनके लिए बड़ा ही आसान होता है कि ये मांग लें और मांग कर अपनी ज़रूरत जो है वो पूरी कर लें। लेकिन इनमें से कई लोग ऐसे भी होते हैं जो ज़रूरतमंद होते हैं, जो वाकई ज़रूरत की बिना पर जो है सड़क पर आकर बैठते हैं। लेकिन ये जो प्रोफेशनल भिखारी हैं, इनका क्या किया जाए? क्या पुलिस इनको डंडे मारे, इनको गिरफ्तार करे, थाने में बंद करे और इनको फिर लेने वाले, छुड़वाने वाले आ जाएं और इनको वापस भेज दिया जाए? यही सिलसिला चलता रहेगा। जब से हमने आँख खोली है इस पाकिस्तान में, यही सिलसिला देखते आ रहे हैं कि पाकिस्तान की सड़कों पर भिखारियों की तादाद रोज़ ब रोज़ बढ़ती चली जा रही है। मोहम्मद शहजाद साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, जो रोज़ ये सूरत हाल अपनी आंखों से देखते हैं। आप भी, मैं भी, हम सब जब अपने ऑफिस आते हैं, घर जाते हैं, तो यही सूरत हाल होती है। शहजाद साहब बताइएगा कि भीख मांगना एक ट्रेंड बन गया है, हर कोई भीख मांग रहा है, यहाँ तो बड़े बड़े लोग भी भीख मांग रहे हैं, तो अब क्या पूरा पाकिस्तान जो है वो इसी काम पे चल पड़ा है? जी तो डॉक्टर क्या साहब, किया जाएगा? डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। आपने देखा होगा कि कुछ अरसे से इनकी तादाद जो है इतनी इस हद तक बढ़ गई है कि इनकी तादाद हजारों में चली गई है। अगर आप लाहौर शहर को देख लें तो कमो बेश तकरीबन ये लाहौर शहर में 20 से 25 हजार जो है ये गदागर हर सिग्नल पे और जगह जगह बैठकर ये मांग रहे होते हैं। इनकी तादाद 20 से 25 हजार हो गई है लाहौर में। और आपको एक मजे की बात बताता जाऊं कि जितने भी भिखारी हैं 90+% जो भिखारी हैं वो मोबाइल फोन इस्तेमाल करते हैं। अच्छा। और 70+% जो भिखारी हैं वो बाकायदा स्मार्टफोन यूज करते हैं और इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं। ये इतने जदीद और इतने मॉडर्न भिखारी हैं। जाहिर है जदीद दौर है तो जदीद भिखारी होंगे। और एक भिखारी की अगर आमदन अगर आप देखें तो एक भिखारी कम से कम 2000 से लेकर 6000 रुपए तक औसतन जो है वो डेली का कमाता है पर डे। और जी पर डे। और इनके पीछे असल में कार्रवाई इनके खिलाफ बहुत ज्यादा होती है। कानून हर दफा इनके खिलाफ हरकत में आता है। ये पिछले दिनों कार्रवाई की गई, 436 एक दिन में पकड़े गए, हालांकि वो सिर्फ 4-5 घंटे का ऑपरेशन किया गया था। ठीक, असल में हमारे कानून में जितनी भी दफात इनके ऊपर जो लगती हैं मांगने के लिए, वो सारी बेलेबल ऑफेंस है। ये पकड़े जाते हैं, अगले दिन बेल करा के फिर आ जाते हैं, फिर मांगना शुरू कर देते हैं। तो इसके लिए कोई बाकायदा इस्तेमाल किया जा रहा है, खवातीन को इस्तेमाल किया जा रहा है। जी बच्चों। और मजे की बात है, ये बच्चे बाज दफा ये आपने देखा होगा इशारे के ऊपर या किसी भी जगह पे कोई छोटा बच्चा उसको लुटा के लेके आए होते हैं। और इनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे भिखारी ऐसे हैं जो बच्चा किराए पे लेके आए होते हैं, किराए पे। जी, ये जो ये आपने अभी जो झुग्गियों वाले, झोंपड़ियों वाले जो हैं, हाँ। उनके जो बच्चे होते हैं वो दिहाड़ी के ऊपर बच्चा दे देते हैं इनको, उनसे किराए पे लेके आ जाते हैं। वो बच्चा उस गर्मी और धूप की तपिश बर्दाश्त जी, उनको उन्होंने कोई एडिक्शन मेडिसिन दी होती है, उसको एडिक्शन मेडिसिन दी होती है, उसको थोड़ा सा नशा और मेडिसिन पिला देते हैं। वो बच्चा आप देखेंगे जमीन पर भी उसको लुटा देते हैं, वो ऐसे ही लेटा रहता है, ऐसे ही। ठीक है, तो वो उसको हमारा मुआशरा, हमारा जो आप देखें कि मुसलमान और फिर रमजान का महीना चल रहा है, इसमें तो बहुत ज्यादा मैं सिग्नल्स पे जो है वो आए दिन लोगों को देख रही हूँ। खवातीन बहुत ज्यादा निकल पड़ी हैं बाहर, बच्चों को साथ लेकर बैठी हुई हैं। बहुत सी जगह पे तो मैंने खुद गाड़ी रोककर जो है वो लोगों से पूछा कि आप यहाँ क्यों बैठी हैं, तो उनका ये कहना था कि कोई जो है वो गाड़ी साफ करने वाले कपड़े बेच रही है, कोई जो है वो हाथों में जो पहनने वाले जो भी फूल होते हैं वो बेच रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है, चले बेचने का तो एक कॉन्सेप्ट समझ में आता है, लेकिन जो मांग रहे हैं नहीं उनका क्या किया जाए? वो ये तो इमोशनल ब्लैकमेलिंग होती है। ये इमोशनल आप देखें, ये जो होते हैं ये नफ्सियात को बड़ी अच्छी तरीके से समझते हैं। ठीक है, ये बच्चे बड़े ट्रेंड होते हैं, बच्चे भी और जितने भी ये प्रोफेशनल भिखारी होते हैं, ये आपको इस तरह के वास्ते देंगे, इस तरह के आपको दुआएं देंगे कि आप इमोशनल होके आप पैसे निकाल देंगे। ऐसा भी होता है कि अगर आपको जो है वो देख लेते हैं कि आपकी पर्सनैलिटी कैसी है, उस हवाले से आपके साथ ऐसी मनते मुरादों वाली बात शुरू कर देते हैं कि इंसान को मजबूरी में पैसे निकाल के देने पड़ते हैं कि ठीक है अब तो अल्लाह के नाम पर मांगा है, रसूल के नाम पे मांगा है तो हम दे देंगे, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो वही होता है ना कि हमने अल्लाह के नाम पे दिया है। लेकिन उनका भला हो रहा है, मांगने वालों की तादाद रोज पर रोज इजाफा हो रहा है। क्या हमें इस तरह पैसे देने चाहिए? बिल्कुल, हमें देखें ना, अब जो मुस्तहिक लोग हैं जिनको देना चाहिए रमजान
رمضان مبارک میں ان تک نہیں پہنچتا. اور یہ جو پروفیشنل بکاری ہیں جن کا کام ہی مانگنا ہے, ٹھیک ہے, یہ جو دیہڑی دار ہیں, یہ جو پیشہ ور بکاری ہیں. اور پھر آپ کو بتاتا چلوں کہ ان میں سے بہت سارے بکاری باقاعدہ نشہ سپلائی کرتے ہیں. صحیح. اور بہت سارے بکاری ایسے ہیں کہ جو اسلحہ سپلائی کرتے ہیں, اور ان کے پیچھے جو مافیا بیٹھا ہوتا ہے, جو ان کو چلاتا ہے, جو ان کو پک اینڈ ڈراپ کرتا ہے, جو کون ہے, اب آج تک بہت کم دفعہ ان کے خلاف کاروائی ہوئی ہے جو ان کو پک اینڈ ڈراپ کرتے ہیں, جو ان کو چھوڑ کے جاتے ہیں اور ان کو لے کے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک رپورٹ دیکھی ہم نے کورٹ میں جا کے, تو ایک بندے نے تقریباً 450 ضمانتیں کروائی ہوئی ہیں بکاریوں کی. اچھا, تو دیکھیں آپ اس کا کیسا نیٹ ورک ہوگا. اچھا, مجھے ایک بات بتائیے شہزاد صاحب, آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتی ہوں, پورا پاکستان اس طرح تو بھکاری روز بر روز جو ہے وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. کیا صرف بھکاریوں کو پکڑ کے لے جانا, مار پیٹ کرنا, انہیں چند دن جو ہے وہ لاک اپ میں رکھنا, یا چلیں 2 دن لاک اپ میں رکھنا اور پھر انہیں چھوڑ دینا, اس طرح بھکاریوں پہ کنٹرول حاصل کیا جا سکتا ہے, یا اس مافیا کو پکڑا جائے جو ان کے پیچھے ان کو روز چھوڑنے اور لینے کے لیے آتے ہیں؟ بالکل, اس مافیا کو پکڑا جائے. اور بہت سارے ایسے بندے ہیں جو بے روزگاری کی وجہ سے یہ کام کرنے پر مجبور ہے. اگر کوئی نشئی یا نشے کی وجہ سے مجبور ہے, اس کا نشے کا علاج کیا جائے, ان کے لیے ایسی اویئرنس ان کو دی جائے تاکہ یہ اس کام سے خود بخود جان چھڑائیں. اگر یہ آپ کہیں کہ ان کو زبردستی ہم ان سے چھڑوا لیں گے, ایسا نہیں ہو سکتا. ان کے پولیس بھی مجبور ہے, کیا کرے, پولیس کے اس کو لے کے جائے گی, ایف آئی آر کاٹے گی, اگلے دن اس کی بیل ہو جائے گی, وہ پھر آ کے مانگنا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے, لیکن ہمارا کوئی قانون اس طرح کا نہیں ہے, گورنمنٹ کے کوئی ایسا ادارہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں ان کو لے کے جائے اور ان کا باقاعدہ علاج کرے. جو اگر کوئی ہنر مند ہے, کوئی ہنر سیکھنا چاہتا ہے, وہ اپنا ہنر سیکھے. اچھا, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ان میں سے کافی بھکاری ایسے ہیں جو بھیک مانگنا نہیں چاہتے ہیں, لیکن وہ ایسے نیٹ ورک کے ساتھ جڑ چکے ہیں جو انہیں مجبوراً بھیک مانگنے پہ مجبور کرتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ تم نے اگر بھیک نہ مانگی تو تمہارے گھر والوں کو مار دیں گے, تمہیں مار دیں گے, ایسی دھمکیاں دی جاتی ہیں. تو وہ غریب لوگ جو ہیں وہ بھیک مانگنے پہ ان کے بچے بھی مجبور ہیں. یہ اتنے طاقت والا یہ مافیا, ان کے جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں, جو ان سے یہ کام کرواتے ہیں, کہ ہمارے قانون نافذ کرنے والوں کو اداروں کو چاہیے کہ ایک دفعہ ان کے خلاف بھی کارروائی کرے اور بڑی مؤثر کارروائی ہونی چاہیے. تب ہی جا کر ہم اس مافیا کو جو ہے اس کے خلاف کارروائی کر پائیں گے. اور اگر آپ اس مافیا کے خلاف کارروائی کریں گے تو آپ کو جو سرے جڑے ہوئے نظر آئیں گے نا, اب میں یہاں پر نہیں کہنا چاہتی کیونکہ میں اس کے بارے میں خود ریسرچ کر چکی ہوں, اور مجھے بہت اچھے طریقے سے پتا ہے کہ یہ سرے کہاں جا کے جو ہے وہ جڑ رہے ہیں. یہ معاملات بڑے خراب ہیں. اس مافیا پہ ہاتھ ڈالنا اتنا آسان کام نہیں ہے. اس لیے شاید پاکستان کی سڑکوں سے آپ اس گداگری کو جو ہے وہ ختم کرنے میں ابھی تک ناکام ہے. اور آگے بھی اگر آپ نے اس مافیا پہ ہاتھ نہیں ڈالا تو پھر شاید جو ہے وہ یہ مزید بڑھتے چلے جائیں گے, کیونکہ یہ تو پھر ہر گھر ہر جگہ کی جو ہے وہ بات ہو جائے گی. لیکن وہ لوگ جو واقعی ضرورت مند ہیں اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے, ایون کہ اپنے رشتہ دار بھی جو ہے وہ سپورٹ نہیں کرتے, کوئی لوگ سپورٹ نہیں کرتے, اسی لیے تو اللہ نے زکوٰۃ کا جو ہے وہ ایک حصہ نکالا کہ ان لوگوں کے لیے اگر ہر بندہ اپنے حصے کی زکوٰۃ دے, اگر ہر بندہ اپنے ساتھ والے گھر والوں کی جو ہے وہ دیکھ بھال کر لے, یا ان کے گھر میں جو پکا ہے وہ بھجوا دے, تو شاید کوئی بھیک مانگنے کے لیے سڑکوں پر نہ نکلے. آپ کیا کہیں گے؟ بالکل ایسے ہی ہے. احساس ختم ہو گیا ہم لوگوں میں. احساس اصل میں احساس دیکھیں, ان لوگوں نے جو لوگ جن کو جو حق پر تھے اور جن کو ضرورت تھی, ضرورت مند جو ہوتے ہیں, ان لوگوں نے ان کی بھی ضرورت جو ہے نا وہ بندے کا سارا وہ کریٹیری ختم کر دی ہے. یہ دیکھ یہ پیشہ ور لوگ اس میں داخل ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے, اور اچھے اور برے کی تمیز ختم ہوتی جا رہی ہے. ٹھیک, اگر ہم تو دیکھ کے اگر کوئی بندہ دیتا ہے ان کو تو وہ تو اس کے جذبے سے دیتا ہوگا نا, اللہ کے ڈر سے اور راہ حق میں. بالکل ایسی ہے, وہ تو اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہے, اس کو کیا پتا کہ یہ بندہ صحیح ہے یا غلط ہے. ٹھیک, لیکن یہ ان میں سے 90% ایسے بندے ہوتے ہیں جو باقاعدہ منشیات فروش, باقاعدہ اسلحہ فروش اور نجائز فروش, اور جگہ جگہ ان کے مافیات اور ان کے گٹھ جوڑ اور ان کے علاقے باقاعدہ ان کے علاقے بکے ہوتے ہیں کہ اس علاقے پہ فلانے نے کھڑے ہونا ہے, اس علاقے پہ فلانے نے کھڑے ہونا ہے. انہوں نے اپنے علاقے جو ہیں وہ بانٹے ہوتے ہیں آپس میں. یہ بہت بڑا جرم ہے, اور اس جرم میں جتنے بھی لوگ ملوث ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے. آپ جب اپنی قوم کے بچوں کو بھکاری بنا رہے ہیں, کہیں اپنے قوم کے بچوں کو نشے پہ لگا رہے ہیں, کہیں اپنے قوم کے بچوں کا مستقبل جو ہے وہ تباہ و برباد کر رہے ہیں, کیونکہ کرونا کی وجہ سے, کووڈ کی وجہ سے اسکول بند رہے, ابھی تک وہ سلسلہ جو ہے وہ چلتا آ رہا ہے, بچے اسکول نہیں جا پا رہے, تو کافی گھر والوں نے, کافی لوگوں نے جو غربت کی لکیر سے بھی نیچے آ چکی ہیں, انہوں نے جو ہے وہ بچوں کو مانگنے پہ لگا دیا, اور یہ ایک کاروبار بن گیا لوگوں کا. اب مانگنے والوں کے پاس شاید ہم جیسے جو سیلری پیشہ لوگ ہیں ان سے بھی زیادہ پیسہ ہے.
ایسے ہی ہے. ان کے پاس وہ بڑی بڑی گاڑیاں, ایون کہ کچھ لوگ تو ایسے بھی ہیں, ہم اکثر ڈراموں اور فلموں میں دیکھتے ہیں نا کہ ایک بھکاری جو ہے وہ اپنے کپڑے شپڑے چینج کر کے بھیک مانگنے جو ہے وہ سڑک پہ بیٹھ جاتا ہے اور پھر ایک بڑی سی شاندار سی گاڑی میں بیٹھتا ہے اور پھر جو ہے وہ سوپر ہو جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ بھکاری دیکھتے ہیں نا یہ سڑکوں کے اوپر, ان میں سے 70% بھکاریوں کے باقاعدہ بینک اکاؤنٹ ہیں. وہی تو کہہ رہی ہوں. ٹھیک ہے, اور ان میں لاکھوں روپے اس میں پڑے ہوئے ان بھکاریوں کے. اگر ان کو آپ دیکھیں, اگر یہ پچھلے دنوں ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی کہ وہ بھکاری کا ایکسیڈنٹ ہوا اور اس کو جب ہاسپٹل میں لے کے آئے تو اس ہزاروں روپے اس کے کپڑوں سے برآمد ہوئے. وہی تو بات ہے. تو ایک عام آدمی تو سوچ نہیں سکتا اتنے پیسوں کی. ایسی بات ہے, اور ان کی حالت دیکھ کر انسان کو ترس آ رہا ہوتا ہے, اور انسان جو ہے اپنے پیسے جو ہے وہ نکال کے ان کو دے دیتا ہے جو اس نے محنت سے کمائے ہوتے ہیں. وہ محنت سے کمانے والے پیسے جو ہے وہ بھکاری منٹوں سیکنڈوں میں لے جاتے ہیں. اس پہ اگر ان بھکاریوں کو پکڑنا ہے تو یہ آپریشنز ایسے ہی چلتے رہیں گے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جو بھکاری بناتے ہیں, جو مافیا ہے, اس کو گرفتار کیا جائے, اس کے خلاف کارروائی کی جائے. میری حکومت وقت سے بھی اپیل ہے کہ آپ جو ہے ان بھکاریوں کو تشدد کا نشانہ بنانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ان کو تشدد کا نشانہ بنائیں جنہوں نے ان کا مستقبل بھیک مانگنا دیا ہے. پھر آپ جا کر جو ہے وہ پاکستان سے اس گداگری کو اور اس بزنس کو ختم کر پائیں گے, کیونکہ اب یہ گداگری ایک بزنس بن چکا ہے. بہت شکریہ شہزاد صاحب آپ کا کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا اور یہ بہترین رپورٹ جو ہے وہ ہمیں بنا کے دی. ناظرین آپ کا بہت شکریہ. اس طرح کے اور بہت سے مسائل لے کے ڈیلی میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتی ہوں صبح کے آغاز کے ساتھ ہی, اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو بھی ہمارے لوگ ہیں, ہمارے پیارے لوگ ہیں, ان کو جو تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اس پہ اگر اعلیٰ حکام تک ہماری آواز بلند کرنے سے اس مسئلے کا حل نکلتا ہے تو ضرور نکلنا چاہیے. اسی کے ساتھ مجھے میری پوری ٹیم کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو. کل پھر صبح کے آغاز کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.